बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पहले अफ़गानिस्तान के वज़ीर दिफ़ा औक़ात से बाहर हुए और उसके बाद अफ़गानी वज़ीर आज़म औक़ात से बाहर हुए। पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकियाँ दी गईं और उसके बाद मुल्ला हसन अख़वंद जो कि उनके वज़ीर आज़म हैं अफ़गान तालिबान ने, उन्होंने पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकी दी कि अगर जो है वो हुकूमत पाकिस्तान ने यह फ़ैसला वापस ना लिया और अफ़गान मुहाजिरीन को वापस भेजा तो फिर हुकूमत पाकिस्तान तैयार रहे हमारे रिएक्शन के लिए। और नाज़रीन, उसके बाद एक बहुत बड़ी ख़बर सामने आई है और वो ये है कि पाक फ़ौज पर एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। इस हमले के अंदर पाक फ़ौज के 14 जवान शहीद हुए हैं। यह हमला कहाँ पे हुआ है और क्या अफ़गान दहशतगर्दों की जानिब से ये पैगाम पाकिस्तान को दिया गया है या क्या सूरत हाल है, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ आज की वीडियो में हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, एक जंगल में एक शेर था और उस शेर के ऊपर एक बकरी जो है वो छोटी छोटी नरम नरम दरख्तों की शाखें खा रही थी, उसके ऊपर उसकी कमर पे खड़ी होकर। एक उकाब जो है वो दरख्त की चोटी पे बैठा था। उसने जब अजीबोगरीब मंजर देखा कि ये तो उसका जानी दुश्मन है और ये तो उसको खा जाता है, लेकिन ये उसको इतना प्रोटोकॉल क्यों दे रहा है, तो वो नीचे उतरा और नीचे उतर कर बकरी से कहने लगा कि ये क्या सीन है। उसने कहा ये एहसान का बदला है। उसने कहा क्या एहसान का बदला? उसने कहा एक्चुअली ये जो शेर है ये कहीं इसका छोटा सा बच्चा गुम हो गया था और मैंने उस बच्चे को पकड़ा और पकड़ने के बाद मैंने वो सर्दी से ठिठर रहा था, मैंने उसको अपने पास अपने साथ ले गई, उसको मैंने अपना दूध पिलाया और दूध इसको मैंने पिलाते पिलाते इस दौरान ही शेर से ढूंढता हुआ यहाँ पे आ गया 2-4 दिन के बाद। तो जैसे ही ये मुझे खाने लगा तो इसके बच्चे ने कहा कि ये मेरी मोसना है, लिहाजा इसको ना खाओ। तो उसने कहा अच्छा, किस तरह से? उसने बताया कि इस तरह इसने मुझे दूध पिला के बचाया है। उसने कहा अच्छा चलो ठीक है। तो बकरी से पूछता है तुम अपनी कोई ख्वाहिश बताओ जो मैं पूरी कर सकूं, क्योंकि तुम मेरी मोहसिन हो, तुमने मेरे बच्चे को बचाया। उसने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं, चूँकि कद मेरा छोटा है, मेरी ख्वाहिश है कि जो ऊंची ऊंचे जगह पे नरम नरम सी शाखें होती हैं दरख्तों की, वो मैं खाऊं। शेर ने कहा नो प्रॉब्लम। वो उसके ऊपर खड़ी हो गई और वो शाखें खाने लगी और फिर उसने ये सारी कहानी उसको उकाब को बताई। उकाब ने कहा अच्छा, ये अच्छी बात है, अगर किसी के साथ एहसान किया जाए तो उसका बदला तो अच्छा होता है। अब उकाब ने क्या किया, एक दिन उसने देखा कि दरिया में एक चूहे का बच्चा जो है वो डूब रहा था। उसने उसको अपनी चोंच में पकड़ा और बाहर निकाला। बाहर निकाल कर उसको अपनी चोंच में उठाकर जहाँ पे पहाड़ पे उसका मस्कन था वहाँ पे ले गया। उसे अपने परों के नीचे छुपा कर उसे गर्मी दी ताकि ये ठीक हो जाए, मरे ना। तो आहिस्ता आहिस्ता वो चूहा जो है वो जैसे ही होश में आया तो उसने क्या किया कि आहिस्ता आहिस्ता उसने उस उकाब के अंदर से पर काटने शुरू कर दिए। पर काटते काटते क्या हुआ कि जब उकाब जो है वो थोड़ा सा रिलैक्स हुआ और उसने उड़ने के लिए पर फैलाए तो उसके पर थे ही नहीं, उसके पर कट चुके थे। तो वो काफ़ी अरसा उड़ नहीं सकता था। आहिस्ता आहिस्ता वो चलते चलते ही पहाड़ से काफ़ी दिनों के बाद नीचे उतरा। वहाँ पे उसे बकरी मिली और बकरी ने देखा कि उकाब के पर ही नहीं है, तो उसे कहने लगी कि क्या हुआ? उसने कहा ये भी एहसान का बदला है। उसने कहा तुमने कहा था कि एहसान का बदला अच्छा होता है। तो बकरी ने कहा कि तुम्हें किसने कहा था कि कम ज़र्फ़ के साथ एहसान करो? नाज़रीन, यही सूरत हाल इस वक्त अफ़गानियों की है कि पाकिस्तान ने उनके साथ एहसान किया, 40 साल तक उन्हें अपने घर में रखा, उनकी खातिर मदारत की, उनको हर तरह से फैसिलिटेट किया। उसका नतीजा देख लीजिए क्या निकल रहा है कि पहले जो मुल्ला उमर का बेटा है, जो मुल्ला याकूब है, उसने पाकिस्तान को धमकी दी, जो वज़ीर दिफ़ा इस वक्त अफ़गानिस्तान की हुकूमत का, कि पाकिस्तान जो है वो अपने फ़ैसले पर नज़र षानी करे, बसूरत दिगर पाकिस्तान इसके बाद के जो इफ़ेक्ट है उनको जहन में रखे। और नाज़रीन, उसके बाद आपने देखा कि कुछ ही देर के बाद एक और स्टेटमेंट आई और ये बयान था मुल्ला हसन अख़वंद का, जो कि इस वक्त जो तालिबान की हुकूमत है उसके प्राइम मिनिस्टर हैं। उसने कहा कि पाकिस्तान जो है ये अगर तो बाद के नताइज भुगत सकता है तो पाकिस्तान अपना फ़ैसला अटल रखे, जारी रखे। अगर पाकिस्तान इस फैसले के असरात को भुगत सकता है, यानी पाकिस्तान को धमकी दी गई। और नाज़रीन, धमकी जब दी गई तो उस धमकी के बाद आज पाक फ़ौज पर एक बड़ा हमला हो गया। जी नाज़रीन,
اماڑا اور پسنی کے درمیان پاک فوج کی 2 گاڑیوں پر یہ اٹیک ہوا ہے اور اس اٹیک کے اندر پاک فوج کے 14 جوان شہید ہو گئے ہیں۔ انتہائی افسوسناک ہے، پوری پاکستانی قوم کا دل رو رہا ہے اس کی وجہ سے کہ پاکستان کی مسلح افواج جو کہ ہماری سرحدوں کی محافظ ہے، جو پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے بیک وقت نبرد آزما ہے، ان پر یہ اٹیک کیا گیا۔ ISPR کی جانب سے بتایا گیا کہ جو سیکیورٹی فورسز کی 2 گاڑیاں ہیں وہ موو کر رہی تھی کہ اچانک یہ حملہ کیا گیا، جس سے 14 جوان شہید ہوئے اور کئی زخمی بھی ہوئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ پاکستان کو میسیج دیا گیا ہے کہ ہم اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں، یعنی پاکستان کے اندر دہشت گردوں کو ایکٹیو کریں گے، کیونکہ دہشت گردوں کو، سہولت کاروں کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے پاکستان کو دھمکیاں دینی شروع کر دی اپنی اوقات سے باہر نکل کر۔ تو پاکستان جو ہے وہ بھی حق رکھتا ہے کہ وہ سرحد پار جو دہشت گردوں کے ٹھکانے، پہلے بھی ہم نے ڈیمو دیا تھا اور پاکستان نے سرحد پار ایئر سٹرائک کی تھی اور وہاں پہ دہشت گردوں کے کیمپس کو نشانہ بنایا تھا، اب بھی پاکستان کرے گا۔ دہشت گردوں کو چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ لیکن جو افغان حکومت کی جانب سے اس وقت گھٹیا ترین الزامات لگائے جا رہے ہیں، گھٹیا ترین پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے، انہوں نے کہا پاکستانی حکومت ظلم کر رہی ہے۔ اچھا، پاکستانی حکومت ظلم کر رہی ہے اور آپ ہمارے ساتھ انصاف کر رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے شہریوں کو یہاں پہ رکھا اور آپ جو ہے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرواتے ہیں، ہمارے نوجوانوں کی رگوں کے اندر منشیات کا زہر جو ہے وہ گھولتے ہیں، آپ ہمارے دشمنوں کے ساتھ ہاتھ ملا کر پاکستان میں دہشت گردوں کو اسلحہ، گولہ بارود دیتے ہیں، پاکستان کا سرمایہ لوٹ کر وہاں پر لے کر جاتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ اس حد تک گر گئی کہ وہاں پہ کنٹینرز کھڑے ہوئے تھے اور ہمیں دینے کے لیے ان کے پاس، ہمیں وہ دے کر کلیئر کروانے کے لیے ڈالر نہیں تھے، اور آپ جو ہے وہ روزانہ کم از کم کچھ نہیں تو 15 سے 20 لاکھ ڈالر جو ہے افغانستان میں سمگل ہو رہے تھے۔ ہم ڈالرز میں چیزیں خرید کر پیسوں میں تمہیں دیتے ہیں۔ اگر آج پاکستان یہ راہداری بند کر دے تو آپ کو نانی یاد آ جائے، جتنا پاکستان نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، جتنا پاکستان نے آپ کو فیور کیا ہے، دنیا کا کوئی ملک کبھی مہاجروں کو نہیں کرتا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، اگر کوئی اعلیٰ ظرف ہوتا تو وہ ایویلویٹ کرتا، سیلوٹ کرتا، لیکن ناظرین، کم ظرفی اور نمک حرامی کی انتہا ہے، یہ ان پہ ختم ہے۔ اب دیکھیے کہ آج ایک واقعہ جو سامنے آیا، ایک ویڈیو سامنے آئی ہے کہ پاکستانی ایک ڈرائیور جو ہے وہ افغان مہاجرین کو گاڑی پہ وہاں پہ ان کا سامان لاد کے لے کے جا رہا تھا، تو وہاں پہ چیک پوسٹ پہ جیسے پہنچے نا، تو وہاں پہ جو سیکیورٹی آفیسر تھا نا، اس نے پاکستانی ڈرائیور کو گالیاں نکالی۔ تو ناظرین، جو پاکستانی ڈرائیورز ہیں، حکومت پاکستان کو اس پہ جو ہے وہ ایکشن لینا چاہیے۔ جو پاکستانی ڈرائیورز ہیں ان کی جان کو خطرہ ہے۔ اب وہ وہاں پہ جائیں گے تو اگر وہ ان کو آج گالیاں دے رہے ہیں، وہ تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، اگر کسی کو آتی ہے اور وہاں سامنے سے جو ہے وہ اس کا ریئیکشن دیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ وہاں پہ وہ ان کو مار بھی سکتے ہیں، قتل بھی کر سکتے ہیں، کوئی الزام ان پہ لگایا جا سکتا ہے، تو وہاں پہ تو یہ معمولی سی چیز ہے۔ تو حکومت پاکستان کو اس پر سالڈ ایکشن لینا چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین، افواج پاکستان نے ابھی تک دہشت گردی اور پاکستان کی عوام نے دہشت گردی کی بھینٹ چڑھنے والے کم از کم 85,000 لوگوں نے جانیں قربان کی ہے، اور یہ سب کچھ افغانستان سے ہو رہا تھا۔ افغانستان میں ان کے ہینڈلر موجود تھے، افغانستان میں کونسلیٹ خانے تھے جہاں سے یہ سب کچھ ڈیل کیا جا رہا تھا۔ کلبھوشن یادو آپ کے سامنے ہے، جس کی تازہ ترین مثال، اور تو اور ابھی جو ہے وہ پوری دنیا بھارت کو دہشت گرد تسلیم کر رہی ہے کہ وہ دیگر ممالک کے ساتھ مل کر دہشت گردی کرواتا ہے، اور اب جو ہے نمک حرامی کی انتہا یہ کر رہے ہیں افغان طالبان جو ہے۔ اور اب جو ہے وہ آپ کو پتہ چل گیا کہ جو کہتے تھے نا کہ ہم افغان طالبان سے بات کریں گے، جنہوں نے پاکستان کی سابق حکومت جو PTI کی تھی ان سے کہا جی کہ یہ آپ کے بچے ہیں، ان سے آپ بات چیت کریں اور ان کو پاکستان لے جائیں، یہ سرنڈر کر دیتے ہیں، حکومتی ریٹ کو تسلیم کرتے ہیں، وہ ایک منصوبہ تھا۔ اس منصوبے کے تحت اور اس وقت کی گورنمنٹ جو ہے وہ شاید اس گیم میں آ گئی کہ شاید یہ اچھے بچے بن کے، شاید یہ اچھے شہری بن کے رہنا چاہتے ہیں، شاید یہ پشماندہ ہیں، پشمان ہے یہ اپنی حرکتوں پہ۔ لیکن ناظرین، ہوا کیا کہ جیسے ہی وہ پاکستان میں آئے اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ان علاقوں کے اندر دوبارہ سے دہشت گردی کی وارداتیں شروع ہو گئی، دوبارہ سے اغوا برائے تاوان شروع ہو گیا۔ تو یہ کچھ چل رہا ہے۔ اب کی بار پاکستان پر کھلے الفاظ میں افغانستان کی حکومت نے حملے کرنے کا اعلان کیا ہے، اور جس کا ٹریلر جو ہے وہ اسی سلسلے کی کڑی لگ رہی ہے۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان کی فوج کے سپہ سالار نے 2 ٹوک اور واضح الفاظ میں فیصلہ کر لیا، کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں دی جائے گی
फैसला हो गया, हर सूरत अफ़गान महाजरीन को पाकिस्तान छोड़ना होगा। अब तो ये होना चाहिए कि जो रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड जो भी है सबको बिला तखसीस सबको वापस भेजा जाना चाहिए, क्योंकि अब जो है वो हम अपने बेटों की, अपने बच्चों की लाशें नहीं उठा सकते। बहुत नुकसान उठा लिया हमने इस जो है वो हमसायगी को निभाने के चक्कर में। इस हमसायगी को निभाने के चक्कर में हमने बड़ी तकलीफ़ें उठा ली हैं, और अब पाकिस्तान को अब धमकियां दे रहे हैं। शुक्रगुजार होने की बजाय पाकिस्तान को आप अटैक करने की धमकियां दे रहे हैं। तो आपको अपनी औकात में रहना चाहिए, अपनी औकात में रहें। पाकिस्तान जो है वो अगर आपको अच्छे तरीके से डील कर रहा है तो इसे पाकिस्तान की कमज़ोरी न समझा जाए। पाकिस्तान अच्छे हमसायों की तरह रहना चाहता है, लेकिन अगर वो कहते हैं कि उंगली मत उठाना, बाजू काट के रख देंगे। इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह वारिस।